बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सुमेरा खान ऑफिशियल। मैं हूं सुमेरा खान। कल मैंने बिल्कुल अपनी ज़ाती राय के मुताबिक बात की व्लॉग में, और जो मुझे बेहतर लगा मैंने वही की। आज हम बात करते हैं क्योंकि मुझे ऑनेस्टली लग रहा है कि इमरान खान अब अक्सरियत के साथ आएंगे वापस, तो हम सब का अब ये फ़र्ज़ है कि वो गलतियाँ जो वो करते आए हैं उसकी भी निशानदही करें, ताकि आने वाले वक्तों में वो उस तमाम तर प्रोपेगेंडा से, उस तमाम तर इंतशार की सियासत से ख़ुद को महफूज रख सकें। उन लोगों से भी जो उन्हीं की सफ़ों में हैं, उनके दोस्त बनकर हमेशा वो उन्हें गलत एडवाइस करते रहे हैं। वो उन्हें मावराए आइन क़वानीन के ऊपर, मावराए आइन इक़दामात के ऊपर वो उनको उकसाते रहे हैं। और उनको, जैसे इसमें एक सबसे बड़ी मिसाल जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा के केस की है कि बाद में उन्हें निकल कर उसके ऊपर मानना पड़ा कि काज़ी फ़ाइज़ ईसा का रेफरेंस मैंने गलत एडवाइस पर दिया। तो क्योंकि खान साहब ये चीज़ें ख़ुद मान चुके हैं, इसके अलावा भी दो चीज़ें और हैं। मैं चाहूँगी कि हम बहैसियत उनके खैर ख्वाह हम अब उन चीज़ों के ऊपर नज़र डालें जो उन्हें आइंदा आने वाले वक्तों में मुश्किलात से दो चार कर सकती हैं। और ये हमारा ही काम है, मेरा और आपका, कि हम उन्हें मुसलसल इस चीज़ की निशानदेही करते रहें कि खान साहब इन चीज़ों से, इन लोगों से अब आपने बचना है। सबसे पहले हम आते हैं लॉन्ग मार्च की तरफ। लॉन्ग मार्च हो चुका है, इसमें गमले टूट चुके, इसमें मेट्रो स्टेशंस जल चुके, दरख्तों को आग लग चुकी। जो भी रीज़न हो, इस्लामाबाद में हुआ, इसमें लोग शहीद हुए, मुझे बहुत तकलीफ़ है उसकी। पुलिस वाले शहीद हुए, बहुत तकलीफ़ है उसकी, क्योंकि वो इंसान थे और एक कॉज़ के लिए गए। मैंने कल पीटीआई लीडर्स को भी रिक्वेस्ट की कि कोशिश करें कि आप उनके फ्यूनरल्स पर जाएं, और अगर फ्यूनरल्स पर नहीं गए तो उनके घरों में टॉप लीडरशिप को जाना चाहिए। इमदाद का भी ऐलान करें, मगर टॉप लीडरशिप को जाना चाहिए ताकि उनको महसूस हो कि उनकी कुर्बानी रायगा नहीं गई। अब सबसे पहले मैं एक बात करूँगी लॉन्ग मार्च के हवाले से। लॉन्ग मार्च हो चुका, इसमें रिटायर्ड फ़ौजी अफसरान भी शामिल हुए। बिल्कुल उनका हक़ है पूरा सियासत में बात करने का, मगर इससे पहले कि वो इस चीज़ को ज़्यादा बढ़ावा दें, उन्हें चाहिए कि वो भी, जैसे हम अपनी राय से इमरान खान को आगाह कर रहे हैं, वो एक सेहतमंद रुझान के साथ इसका हिस्सा बने, अपने इदारे को गाली ना दें, क्योंकि इसी इदारे ने उनको नाम दिया, शनाख्त दी, पहचान दी, और वो मेडल्स दिए या वो कारकर्दगी का वो सिला दिया जिसकी बिना पर वो इस हद तक आए कि वो अपनी पहचान बनाने के काबिल हुए। तो अपने ख़ानदान को भी गाली ना दी जाए उनकी जानिब से, क्योंकि उनकी सोच इदारे के फ़ैसलों पर असरअंदाज होती है, वो जानते हैं। इमरान खान की ज़ात की हद तक जहाँ तक बात है, इमरान खान के पिछले 4 साल के दौरे हुकूमत पर भी आते हैं। यकीनन दुनिया ने बहुत तारीफ़ की कोविड की, मैं ख़ुद गवाह हूँ। कोविड के वक्त में इस हुकूमत ने जिस तरीके से उस मुश्किल को संभाला, उसमें उनको भी उतना ही खिराज तहसीन, उन इदारों को भी उतना ही खिराज तहसीन। NCOC का नाम आप भूल चुके हैं, आप उनको नहीं याद करते। NCOC वो इदारा है जिसने पूरे पाकिस्तान के PDMAs को, NDMA को मरबूत करके और इस मुश्किल घड़ी में वो तमाम तर इक़दामात किए आपके साथ। अफवाज ने, तीनों मुसल्लह अफवाज ने आपका साथ दिया। खान साहब, आपको उनका नाम लेना चाहिए, आपको उनको वो खिराज तहसीन देना चाहिए। मेरा आपसे सिर्फ़ एक ही गिला बनता है कि अगर अक़वाम आलम ने आपकी तारीफ़ की तो उसमें आप भूल गए कि NCOC का एक इदारा था, और इस दौरान लोकस्ट अटैक बहुत शदीद था पाकिस्तान पे। तारीख़ का सबसे बड़ा लोकस्ट अटैक जो था वो अफ्रीका के जानिब से पाकिस्तान की तरफ बढ़ रहा था, उसको थ्वार्ट किया पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज में। इसने नेशनल लोकस्ट कंट्रोल सेंटर बनाया था, NLCC, और उसको फिर डिसमेंटल किया गया जूँ ही उस अटैक को ख़त्म किया गया। आपने उसका ज़िक्र नहीं किया, मुझे दुख हुआ। मैं सोच रही थी कि आप अगर सच बोल रहे हैं तो आप उनका भी नाम लेंगे। आज मुझे ये कहना चाहिए कि मैं उम्मीद करती हूँ कि अगर आप तक मेरी आवाज़ पहुँचती है तो आप उनका नाम लेके उनको इसका एक उनकी खिदमत का एतराफ़ करने में बड़ापन होता है। उसमें कोई छोटा बड़ा नहीं होता, उसमें बड़ाई ही है जब आप किसी की खिदमत का एतराफ़ करते हैं। इस पूरे अरसे में फ़ौज को घसीटा गया है, इस पूरी डिबेट में आप भी जानते हैं, आपका गिला शिकवा जिससे था, आप भी जानते हैं कि आपको हुकूमत में लाने में भी कितना किरदार रहा है, कितनी सपोर्ट रही है। 70 साल से ज़ायद हो चुके हैं पाकिस्तान की सियासत को, मगर इस मर्तबा ऐसी क्या ज़िद हुई कि आपने उनके साथ भी ज़्यादती की। आपको इंटरनल जो मीटिंग्स थी, बल्कि आपको उसमें भी समझाया गया कि यही लोग जिनको आज ब्लेम कर रहे हैं, यही लोग आपको लाने वालों में भी शायद शामिल थे। इसी वजह से
شاید انہوں نے جلسوں میں میاں نواز شریف اور مریم نواز کی جانب سے بہت غلط باتیں بھی برداشت کیں اپنے لیے، اپنے فیملی والوں کے لیے، مگر اس مرتبہ آپ نے ان کے ساتھ ایک محسن کش رویہ اختیار کیا۔ کیا ہی بہتر ہوتا کہ جیسے ابھی لانگ مارچ سے پہلے مجھ تک خبر آ چکی تھی، میں نے ناظرین کے ساتھ، سننے والوں کے ساتھ شیئر بھی کی سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر بھی، ابھی بھی تو نہ چاہتے ہوئے بھی آپ نے ان کو اس پورے معاملے میں ایڈ کر لیا، انوالو کر لیا۔ ان کی جانب سے ہی گارنٹیز آپ کو دی گئی ہیں، حکومت کے ساتھ آپ کے مذاکرات جو ہیں وہ اس کی تصدیق ہو چکی ہے۔ تو اگر اتنا کچھ ہو رہا ہے اور اگر کل کو دوبارہ آپ اپنی کارکردگی کی وجہ سے جاتے ہیں، کیونکہ آپ بھی جانتے ہیں کہ 3 سال میں مہنگائی بھی آئی، سب کچھ آیا، لیکن اس ایک موقع کی تلاش میں جو اپوزیشن تھی انہوں نے اس موقع کا فائدہ اٹھایا اور انہوں نے حکومت کے خلاف تحریک عدم اعتماد لائی۔ اس کے محرکات جو بھی تھے، اس کے عوامل جو بھی تھے، اس میں آپ کو بھی یاد ہے کہ امریکہ کے متعلق یا رشیا کے متعلق یا کسی بھی متعلق آپ کو حساس ملاقاتوں میں منع بھی کیا گیا کہ جتنے بھی ممالک ہیں، پاکستان اس وقت معاشی طور پر متحمل نہیں ہو سکتا کسی رسک کے، آپ اتنا کھل کر ابھی بات مت کریں۔ خیر، کچھ پارٹی لیڈران کی جانب سے آپ کو مشورہ دیا گیا کہ اسی کے اوپر کھل کر بات کریں، جو کہ ٹھیک ثابت نہیں ہوا۔ آج نہ رشیا کی طرف جانے کے قابل ہیں، نہ امریکہ کی طرف جانے کے قابل ہیں، نہ چین کی طرف جانے کے قابل ہیں۔ تو اس وقت اور افغانستان میں ہم نے جتنی بڑی کامیابی حاصل کی تھی، جس کا کریڈٹ میں جنرل فیض کو کھول کر ان کو میں کہتی ہوں کہ اس وقت جنرل فیض حمید اور جنرل قمر جاوید باجوہ اور متعلقہ اداروں کا آپس میں جو لیز آن تھا، اگر جنرل فیض حمید کو اتنا کھل کر کھیلنے کا موقع نہ دیا جاتا فوج کی جانب سے، کیونکہ حکومت کے تمام تر معاملات اس وقت بھی میں دیکھ رہی تھی، میں نے افغانستان کے معاملات کو کور کیا ہوا ہے، اگر یہ اس وقت DGISI اور اس وقت کے چیف آف آرمی اسٹاف کا لیز آن نہ ہوتا تو شاید افغانستان کی طرف سے بھی ہمیں ایک خانہ جنگی کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا، جو کہ بڑی کامیابی سے ناکام کیا گیا۔ لہٰذا میری آپ سے درخواست ہوگی کہ آنے والے وقتوں میں آپ کو دور حکومت واپس ملتا ہے تو پلیز اپنے ایک ویل وشر کی طرف سے اس مشورے کو ضرور عمل میں لائیں اور اپنے دشمنوں پر نظر رکھیں جو آپ کو اور فوج کو لڑانے کی کوشش کرتے ہیں، جو آپ کے اور فوج کے درمیان ایک گندی سیاست لانے کی کوشش کرتے ہیں۔ کوشش کیجئے کہ اپنے محسنوں کو، اپنے دوستوں کو فراموش نہ کریں، بلکہ ان کی رائے کو ضرور مقدم رکھیں، کیونکہ آپ بھی جانتے ہیں کہ عثمان بزدار کے حوالے سے آپ نے سب سے پہلا جھٹکا جو تھا وہ دیا، اور اس کے بعد بھی آپ کمٹمنٹس کر کے ان کو ختم کرتے گئے، اور یہی وجہ بنی آپ کے اور فوج کے درمیان ڈسٹنس کی۔ تو میرا خیال ہے کہ آنے والے وقتوں میں آپ کو اپنے محسنوں کو، اپنے دوستوں کو اپنے قریب رکھنا چاہیے، اور وہ تمام تر لوگ جو اس سارے ایپیسوڈ کو دیکھ رہے ہیں کہ کس طریقے سے خان کے یا ریاستی اداروں کے درمیان میں ایک ڈسٹنس آیا اور پھر اب وہ ختم ہو رہا ہے اور ہو جائے گا انشاءاللہ، کیونکہ ذاتی طور پر میں چاہتی ہوں کہ عمران خان ایک برائٹ لیڈر ہیں۔ کچھ چیزوں کو اگر وہ نکال دیں اپنی شخصیت سے، ضد کو، انا کو، اور تمام اداروں کو ساتھ لے کر چلیں، اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، اس میں آپ کے اپنے ملک کی مضبوطی ہے جو آپ ہمیشہ کہتے ہیں۔ اگر آپ ان سب کو ساتھ لے کر چلیں تو میرا خیال ہے بہت اچھا ہوگا۔ اور ایکس سروس مین سوسائٹی سے میری درخواست ہوگی کہ ضرور اپنی سیاسی افیلیشن رکھیں، ان کا حق ہے، مگر اپنے خاندان کی عزت کا خیال رکھنا بھی آپ کا فرض ہے۔ اسی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گی۔ اللہ کی امان، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، لائک، شیئر، سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔